आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में पीएम स्वनिधि स्कीम से मुस्तफीद होने वालों से बातचीत की है। उन्होंने कहा कि सरकारी स्कीमों की तेजी से डिजिटल अमल आवरी बड़ी रियासतों की मईशत को मुस्तहकम बनाने में एक अहम किरदार अदा कर रही है। नई दिल्ली में भारत और अमेरिका के वज़राए खारजा और वज़राए दिफा के दरमियान बातचीत जारी है। बिहार असेंबली चुनाव के पहले मरहले के लिए वसी बंदोबस्त किया गया है। कल 16 जिलों के 71 हलकों में वोट डाले जाएंगे। आज से पूरे मुल्क में विजिलेंस बेदारी हफ्ता मनाया जा रहा है। कोविड-19 से सेहतयाब होने वाले मरीजों की शरह बेहतर होकर 90.62% हो गई है और आज शाम दुबई में आईपीएल क्रिकेट टूर्नामेंट में सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के अवाम से अपील की है कि त्योहारों के मौसम के दौरान कोरोना की एहतियाती तदाबीर में कोई तसाहुल न बरतें और समाजी दूरी पर सख्ती से अमल करें। इसी तरह हम जानलेवा वायरस को मात दे सकेंगे। उन्होंने ये बात उत्तर प्रदेश में वजीर आजम की रेहड़ी पटरी वालों से मुताल्लिक पीएम स्वनिधि स्कीम से फायदा उठाने वालों से गुफ्तगू करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि जनधन, आयुष्मान उज्ज्वला और पीएम स्वनिधि जैसी बहुत सी सरकारी स्कीमों से कोरोना वबा से बेहतर तौर पर निपटने में मदद मिली है और मुल्क के अवाम ने दुनिया को दिखा दिया है कि वो किसी भी चैलेंज का सामना करके सूरत हाल को बदल सकते हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के लगातार काम करने के नतीजे में मुल्क के गरीबों को बैंकों तक रसाई हासिल हुई है। वजीर आजम मोदी ने पीएम स्वनिधि स्कीम का जिक्र करते हुए कहा कि मुल्क में आजादी के बाद पहली बार इस तरह की स्कीम शुरू की गई है। उन्होंने कहा कि रेहड़ी पटरी वालों का उत्तर प्रदेश जैसी बड़ी रियासतों में एक अहम रोल है और ये बेरोजगारी की वजह से दूसरी रियासतों में जाने वालों की तादाद में कमी लाने में भी एक अहम किरदार अदा करेगी। मरकजी सरकार ने 1 जून 2020 को ये स्कीम शुरू की थी। इस स्कीम का मकसद रियायती शरह सूद पर 10,000 रुपए तक का कर्ज देना था। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के तकरीबन 3 लाख अफराद को कर्जा फराहम किया गया। वजीर आजम ने इस स्कीम से फायदा उठाने वाले कुछ अफराद से बातचीत भी की है। आगरा की प्रीति ने वजीर आजम को बताया कि स्वनिधि स्कीम के तहत हासिल किए गए 10,000 रुपए से उन्होंने अपने फलों और सब्जियों का काम फिर से शुरू किया। उसने ये भी बताया कि खाते में रकम मुंतकिल किए जाने के नतीजे में लॉकडाउन के दौरान उसे पीडीएस स्कीम के जरिए अनाज हासिल करने में काफी मदद मिली। वजीर आजम ने प्रीति की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि उन्हें कारोबार में ज्यादा से ज्यादा डिजिटल अदायगी का तरीका अपनाना चाहिए, जिससे और ज्यादा फायदा होगा। वाराणसी के एक और शख्स अरविंद ने वजीर आजम से कहा कि वो दुर्गा कुंड में काफी और मौजू बेचता है, मोमोज बेचता है। स्वनिधि स्कीम से रकम मिलने से उसे काफी मदद मिली और जरूरी कार्रवाई के लिए उसे हुक्काम के पास भी नहीं रहना पड़ा। लखनऊ के विजय बहादुर ने कहा कि वो स्कीम से हासिल होने वाली रकम की बदौलत अपना कारोबार बढ़ाने में कामयाब रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि खुद कफील भारत आलमी मईशत को फरोग देने वाली एक अहम कुव्वत साबित होगा। उन्होंने ये बात तवानाई से मुतालिक चौथे इंडिया फोरम का इफ्तिताह करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि भारत की तवानाई पूरी दुनिया को तवानाई बख्शेगी। वजीर आजम ने अपनी तकरीर में कहा कि भारत का तवानाई का शोबा तरक्की पर मरकूज होगा और ये सनत और माहौलियात के एतबार से भी साजगार होगा। जनाब मोदी ने कहा कि भारत को यकीन है कि तवानाई काबिल भरोसा हो और मुनासिब नरखों पर इसकी रसाई होनी चाहिए। वजीर आजम ने कहा कि भारत तवानाई के बार बार इस्तेमाल होने वसाइल को बढ़ावा देने वाले सबसे ज्यादा सरगर्म मुल्कों में शामिल है। जनाब मोदी ने कहा कि हमने इस तरह की तवानाई को 2020 तक 175 गीगावाट करने का निशाना रखा था, लेकिन इसे और बढ़ा दिया गया और 2030 तक के लिए इसे बढ़ाकर 450 गीगावाट कर दिया गया है। वजीर आजम ने कहा कि बाकी सनती मुल्कों के मुकाबले में भारत में सबसे कम कार्बन का इखराज होता है। नई दिल्ली में भारत और अमेरिका के वज़राए खारजा और वज़राए दिफा के दरमियान बातचीत जारी है। भारत की तरफ से वजीर दिफा राजनाथ सिंह और वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं।
امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو اور وزیر دفاع مارک ایسپر امریکی وفد کے سربراہ ہیں۔ اس سے پہلے دونوں وزیروں نے قومی جنگی یادگار پر خراج عقیدت پیش کیا۔ دورے پر آئے ہوئے امریکی وزراء گفتگو کے بعد تیسرے پہر وزیر اعظم مودی سے بات چیت کریں گے۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈووال نے امریکہ کے وزیر دفاع اور وزیر خارجہ کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ انہوں نے کئی کلیدی اہمیت کے حامل معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ فریقین نے مشترکہ مقاصد کو آگے بڑھانے اور پوری دنیا میں پائیدار استحکام کے لیے کام کرنے سے اتفاق کیا۔ اس سے پہلے بھارت اور امریکہ کے وزراء خارجہ اور وزراء دفاع کے درمیان 2018 میں نئی دلی میں اور پچھلے سال واشنگٹن میں اسی طرح کی گفتگو ہوئی تھی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بہار میں ریاستی اسمبلی کے چناؤ کے پہلے مرحلے کے لیے مناسب انتظامات کیے گئے ہیں۔ 16 ضلعوں کے سبھی 71 حلقوں میں کل ووٹ ڈالے جائیں گے۔ کووڈ عالمی وبا کے دوران ملک میں یہ پہلا چناؤ ہے۔ کووڈ-19 کی صورتحال کو ذہن میں رکھتے ہوئے چناؤ کمیشن نے پولنگ کے دوران رہنما خطوط جاری کیے ہیں جن پر عمل کیا جانا ہے۔ ہر شخص کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ الیکشن سے متعلق سرگرمیوں کے دوران ماسک لگائے۔ پولنگ کے دوران تمام مقامات پر سبھی افراد کی تھرمل اسکریننگ کی جائے گی اور سینیٹائزر دستیاب کرایا جائے گا۔ اس کے علاوہ تمام پولنگ بوتھوں کو سینیٹائز کیا جائے گا۔ ہر بوتھ پر صرف 1000 ووٹرز اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر سکیں گے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے ساتھ پولنگ پارٹیوں کو متعلقہ پولنگ اسٹیشنوں کے لیے روانہ کر دیا گیا ہے۔ نکسلیوں سے متاثرہ علاقوں میں بھی انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ وہ سورج نکلنے سے پہلے متعلقہ پولنگ بوتھوں پر پہنچیں۔ پولنگ صبح 7 بجے شروع ہوگی اور شام 6 بجے تک جاری رہے گی۔ ویجیلنس اویئرنیس ویک یعنی نگرانی سے متعلق بیداری ہفتہ 2020 آج سے 2 نومبر تک منایا جائے گا۔ اس سال کا موضوع ہے سترک بھارت سمردھ بھارت۔ نگرانی سے متعلق بیداری ہفتہ ہر سال منایا جاتا ہے جس کے دوران 31 اکتوبر کو سردار ولبھ بھائی پٹیل کا یوم پیدائش بھی ہوتا ہے۔ مرکزی ویجیلنس کمشنر سنجے کوٹھاری نے نئی دلی میں مرکزی ویجیلنس کمیشن کے دفتر میں عہد دلایا۔ سی بی آئی نے نگرانی اور انسداد بدعنوانی کے موضوع پر 3 روزہ قومی کانفرنس کا اہتمام کیا ہے جو آج سے شروع ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج شام ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے اس کانفرنس کا افتتاح کریں گے۔ سی بی آئی نگرانی بیداری ہفتے کے موقع پر اس قومی کانفرنس کا انعقاد کرتی ہے۔ آج مرکزی سرکار نے بتایا کہ ملک میں کووڈ-19 سے شفایاب ہونے والوں کی شرح 90.62% سے زیادہ ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 63,000 سے زیادہ مریض روح بصحت ہوئے ہیں۔ اس طرح مجموعی طور پر 72 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ 6,25,000 مریضوں کا علاج چل رہا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 36,469 نئے مریضوں کا پتہ چلنے کے بعد اس مرض میں مبتلا مریضوں کی تعداد 79,46,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ بھارت میں شرح اموات 1.50% ہے اور اس کا شمار ان ملکوں میں ہوتا ہے جہاں یہ شرح سب سے کم ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 488 اموات کی خبر ملی ہے اور اس طرح مرنے والوں کی کل تعداد 1,19,502 ہو گئی ہے۔ میگھالیہ میں جل جیون کی منصوبہ بندی اور نفاذ سے متعلق ایک وسط مدتی جائزہ میٹنگ کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے منعقد ہوئی جس میں ریاستی افسروں نے قومی جل جیون مشن کی ایک پیش رفت رپورٹ پیش کی۔ میگھالیہ کے دیہی علاقوں میں تقریباً 5,89,000 مکانات ہیں اور ریاست 2020-21 میں نل کے کنکشن کے ساتھ 2,04,000 مکانات فراہم کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج رات دبئی میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ ڈیلی کیپٹل سے ہوگا۔ اس سے پہلے کل رات شارجہ میں کنگز 11 پنجاب نے کولکتہ نائٹ رائڈرز کو 8 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اتر پردیش میں پی ایم سوندھی اسکیم سے مستفید ہونے والوں سے بات چیت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری اسکیموں کی تیزی سے ڈیجیٹل عمل آوری بڑی ریاستوں کی معیشت کو مستحکم بنانے میں ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ نئی دلی میں بھارت اور امریکہ کے وزراء خارجہ اور وزراء دفاع کے درمیان بات چیت جاری ہے۔ آج سے پورے ملک میں ویجیلنس بیداری ہفتہ منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔